बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। आप लोगों को ताइफ के इलाके अलमसना के बारे में आज हम बताएंगे। वैसे तो ताइफ के बारे में कमोबेश सभी अफराद को इल्म है कि ताइफ का इलाका कौन सा इलाका है। ये वो इलाका है जहां हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत से पहले तबलीग के लिए गए थे। और मारूफ वाक़या है कि ताइफ की वादियों में कुछ लोगों ने हमारे नबी पर जुल्म किया था। यहाँ पर एक बाग है जहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूर खाए थे। वो बाग भी हम आपको दिखाएंगे। वहाँ पर एक ऐसा पत्थर भी है जिसके बारे में है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पे कुछ देर के लिए तशरीफ़ फरमा हुए थे। नाजरीन, तो ये है तंग गली के आगे एक बाग जिसकी हमने आपको ज़ियारत करवानी थी। ये 3-4 बागों का एक मजमुआ है। यहाँ एक मस्जिद भी है जिसे मस्जिद अददस कहा जाता है। इस गली से जब हम गुजरते हैं तो यहाँ तूत बहुत गिरे हुए हैं। यहाँ तूत के बहुत से दरख्त हैं, ब्लैकबेरीज भी यहाँ पर बहुत हैं। ये है मस्जिद अदास। इस मस्जिद को अदास इसलिए कहा जाता है क्योंकि अदास नौकर था उत्बा बिन रबिया का। वो हमारे नबी का दुश्मन था। हमारे नबी ज़ख्मी हालत में इस मस्जिद के मकाम पर तशरीफ़ फरमा थे कि उत्बा बिन रबिया ने अपने नौकर के हाथों अंगूर भेजे थे, क्योंकि उससे हमारे नबी को ज़ख्मी हालत में देखकर तरस आ गया था। उत्बा बिन रबिया ने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम दें कि वो यहाँ से चले जाएं और इस्लाम की तबलीग छोड़ दें और मेरी तरफ से ये अंगूर पेश हैं। जब अदास ने अंगूर पेश किए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम कहाँ से हो? तो उसने कहा, मैं नैनवा से हूँ। तो आपने फरमाया, नैनवा यानी मेरे भाई के शहर से, यूनुस अलैहिस्सलाम के शहर से? तो जवाब में अदास ने दरियाफ्त किया कि आप कैसे जानते हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को? तो आपने फरमाया, वो मेरे भाई हैं। अदास ने फिर सवाल किया कि वो तो कई 100 साल कबल दुनिया से जा चुके हैं। तो आपने फरमाया कि वो भी नबी थे, मैं भी नबी हूँ। ये सुनकर हज़रत अदास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और मुसलमान हुए। ईमान लाने का वाक़या यूँ है कि अदास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने नबूवत की ये आसार व सिफ़ात देखकर आपके दस्ते मुबारक और पैरों का बोसा लिया और कह उठे, अशहदु अन्नका अब्दुल्लाहि व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि बेशक आप अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। शीबा उत्बा दूर से हज़रत अदास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ये कैफियत देख रहे थे। जब वो वापस हुए तो उन्होंने कहा कि तुमने दस्त बोसी क्यों की? हज़रत अदास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने कहा कि ये दुनिया के बेहतरीन शख्स हैं। ये सुनकर उन दोनों ने कहा कि कहीं वो तुम्हें तुम्हारे दीन से बरगुस्ता न कर दें। तुम्हारा दीन उनके दीन से बेहतर है। और यही अदास जब बदर के रोज़ दोनों तरफ से जंग की तैयारियां हो रही थीं तो हज़रत अदास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो एक टीले पर बैठ गए। जब शीबा और रबिया उधर से गुजरे तो आपने उन दोनों का पैर थाम लिया और फरमाया, खुदा की कसम, तुम लोग नबी से लड़ने के लिए जा रहे हो। तुम लोगों का बचकर वापस आना बहुत मुश्किल है। हज़रत अदास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को उन दोनों से एक गूना ताल्लुक़ था, इसलिए बहुत कुछ समझाया मगर वो ना माने तो आप अलग गमगीन होकर बैठ गए। तो नाज़रीन, अब हम उस बाग के बारे में बताते हैं। ये बहुत खूबसूरत सदाबहार दरख्त है। यहाँ तैन के दरख्त भी लगे हुए हैं। इसका जिक्र कुरान करीम में भी आया है। इसको हमारी ज़ुबान में अंजीर भी कहा जाता है। और जैसा कि बताया था कि यहाँ तूत के बहुत सारे दरख्त लगे हुए हैं। अब हम आपको दिखाते हैं मस्जिद कुआ। इस मस्जिद से मंसूब रिवायात हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ टेक लगाकर बैठे हुए थे। आया ये रिवायत कितनी दुरुस्त है, इस बात की कोई दलील नहीं है। अलबत्ता पुराने लोग और अरब के मकामी लोग इस बात को बयान करते हैं। इस बाग के निकलने के बाद रास्ते में हमें एक और कदीमी मस्जिद नज़र आती है। इसको मस्जिद बिलाल भी कहते हैं और मस्जिद अली इब्ने अबी तालिब भी कहा जाता है। तो आइए चलते हैं मस्जिद कुआ की तरफ। इस मस्जिद के बारे में कहा जाता है कि यहाँ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। ये एक तारीख़ी मस्जिद है। इसमें एक पुराना पत्थर है कि आप यहाँ पर आए थे। इस मस्जिद में एक महराब बाहर भी है ताकि गर्मियों में नमाज बाहर अदा की जा सके, जबकि एक महराब अंदर की तरफ भी है। इस मस्जिद के बारे में अहले इलाका तो कहते हैं कि हमारे नबी यहाँ आए थे, मगर हदीस से कहीं भी ये साबित नहीं हुआ। आप यहाँ तशरीफ़ लाए।
طائف کے بارے میں آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ جب قریش مکہ کی جانب سے اسلام کی دعوت کو ٹھکرانے اور اس کی راہ میں رکاوٹیں حائل کرنے کے بعد پیغمبر آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کے علاوہ دیگر مقامات میں دعوت دین حق پھیلانے پر مجبور کر دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود پر بھی اس پر غور کیا تو اس مقصد کے لیے ان کا پہلا انتخاب مکہ کا قریبی شہر طائف ہی تھا۔ 10 سال مکے میں دین حق کی دعوت دینے کے باوجود بے جا مخالفت اور قریش کی ستم ظریفیاں حضرت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کی راہ میں بدستور حائل تھیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ قریش جو مدت سے شرک اور بت پرستی کے قائل تھے، اتنی جلدی پیغام حق قبول نہیں کر سکتے تھے۔ اسلام کی تبلیغ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر انتخاب طائف پر پڑی اور اہل طائف کے کانوں تک توحید کی آواز پہنچانے کے لیے آپ نے بعثت کے 10ویں سال حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر طائف کا سفر کیا۔ طائف مکہ سے 50 میل کے فاصلے پر مشرق کی طرف ایک پہاڑی علاقہ ہے، لیکن ان تک جب دعوت توحید پہنچی تو اہل مکہ کی طرح وہ بھی نہ صرف اس نئے دین کو قبول کرنے پر تیار نہ ہوئے بلکہ آپ کے ساتھ نازیبا سلوک کرنے میں قریش سے بھی 2 قدم آگے نکل گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں بنو ثقیف کے 3 معزز اشخاص عبد، مسعود اور حبیب جو تینوں بھائی تھے اور عمرو بن عمیر بن عوف کے لڑکے تھے ان سے ملے، لیکن انہوں نے نہایت بے رخی اور بد اخلاقی کا ثبوت دیا اور ہر طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نازیبا سلوک کیا اور آوارہ لڑکوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے لگا دیا گیا، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مار مار کر زخمی کر دیا، حتیٰ کہ آپ کے نالین مبارک لہو سے بھر گئے۔ اسی سفر سے واپسی پر جنوں کی ایک جماعت نے اسلام قبول کیا۔ سفر طائف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک اہم واقعہ ہی نہیں بلکہ ایک انقلابی موڑ بھی ہے۔ طائف کی مسجد میں بیٹھ کر آپ نے دعا فرمائی جو دعائے مستضعفین کے نام سے مشہور ہے۔ اس دعا کے ایک ایک فقرے سے اندازہ ہوتا ہے کہ طائف کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کس حد تک بدسلوکی کی تھی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس قدر مغموم اور رنجیدہ طریقے سے فرمایا تھا، بار الہا میں تجھی سے اپنی کمزوری اور بے بسی اور لوگوں کے نزدیک اپنی بے قدری کا شکوہ کرتا ہوں۔ یا ارحم الراحمین، تو کمزوروں کا رب ہے اور تو ہی میرا رب ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے؟ کیا کسی بیگانے کے جو میرے ساتھ تندی اور سختی سے پیش آئے، یا کسی دشمن کے جس کو تو نے میرے معاملے کا مالک بنا دیا ہے؟ اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن تیری عافیت میرے لیے زیادہ کشادہ ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے تاریکیاں روشن ہو گئیں اور جس پر دنیا و آخرت کے معاملات درست ہوئے، کہ تو مجھ پر اپنا غضب نازل کرے یا تیرا عذاب مجھ پر وارد ہو۔ تیری رضا مطلوب ہے یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے، اور تیرے بغیر کوئی زور اور طاقت نہیں۔ اس دردناک دعا کے بعد ایک فرشتہ نازل ہوا اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ آپ حکم کریں تو اس قوم کو ان پہاڑوں کے درمیان کچل دوں، تو آپ نے فرمایا ان کی اولادیں مسلمان ہوں گی۔ یوں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پر رحم کیا۔ بعد میں طائف فتح بھی ہوا اور حضرت عبداللہ بن عباس نے اپنے آخری 12 سال بھی یہاں گزارے ہیں، اور ان کے نام سے یہاں مسجد بھی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔